अस्सलाम वालेकुम। DGPR न्यूज़ अपडेट्स के साथ मैं हूं उज़मा रुबाब। पहले एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी फैसलाबाद पहुंच गए। मुख्तलिफ फ्री आटा सेंटर्स के अचानक दौरे, शहरियों की बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक न होने के बारे में शिकायत। वज़ीर आला ने शिकायत को फौरी हल करने का हुक्म दे दिया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का फैसलाबाद में मुफ्त आटा सेंटर्स के बाद एलाइड हस्पताल का अचानक दौरा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी सफाई के नाक़िस इंतजामात पर शदीद बरहम। वज़ीर आला ने वाक़े का नोटिस लेते हुए MS एलाइड हस्पताल फैसलाबाद डॉक्टर अरशद अली चीमा को ओहदे से हटा दिया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत ख़ुसूसी इजलास, रमज़ानुल मुबारक स्पोर्ट्स सीरीज़ करवाने की मंजूरी दे दी। सूबाई वज़ीर इत्तलात व सकाफ़त आमिर मीर का तहसील रायविंड के मुफ्त आटा मराकज़ का दौरा, शहरियों को दी जाने वाली सहूलियात का जायज़ा। निगरान सूबाई वज़ीर इत्तलात व सकाफ़त आमिर मीर ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर में इस्लामी खताती नुमाइश का इफ्तिताह किया। इस्लामी खताती नुमाइश का इनाकाद पिलाक और वेस्को PK के इश्तराक से किया गया। और निगरान सूबाई वज़ीर सनत व तिजारत व तवानाई SM तनवीर की ज़ेरे सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास, गंदम खरीदारी मुहिम, गंदम खरीदारी के लिए वसाइल की फराहमी, मुफ्त आटा स्कीम और दीगर अमूर का जायजा लिया गया। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी आटा फराहमी का जायजा लेने के लिए फैसलाबाद पहुंच गए। उन्होंने कोऑपरेटिव ट्रेनिंग कॉलेज, हॉकी स्टेडियम और इकबाल स्टेडियम में कायम मुफ्त आटा के 3 सेंटर्स के विजिट किए और इंतजामात की तारीफ की। वज़ीर आला ने इंतजामिया, पुलिस और दीगर महकमों के अफसरान और अमले की कारकर्दगी को सराहा। उन्होंने सेंटर्स पर मर्द व ख़वातीन से गुफ्तगू की और आटे की फराहमी के हवाले से दरियाफ्त किया। बाज़ शहरियों ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक न होने के बारे में शिकायत की। मोहसिन नकवी ने अपनी निगरानी में शनाख्ती कार्ड्स की तस्दीक करवाई और शहरियों को आटा दिलवाया। वज़ीर आला की शहरियों को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन कराने की हिदायत। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का फैसलाबाद में मुफ्त आटा सेंटर्स के बाद एलाइड हस्पताल का अचानक दौरा। हस्पताल में मरीजों के लिए तिबी सहूलतों का जायजा लेने के साथ साथ हस्पताल में सफाई के इंतजामात का मुआयना भी किया। वज़ीर आला ने सफाई के नाक़िस इंतजामात और सहूलियात के फुकदान पर शदीद नाराज़गी का इजहार किया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने एलाइड अस्पताल फैसलाबाद के दौरे के दौरान मरीजों और तीमारदारों की सफाई के नाक़िस इंतजामात और तिबी सहूलतों के फुकदान की शिकायत का सख्त नोटिस लेते हुए MS एलाइड अस्पताल फैसलाबाद डॉक्टर अरशद अली चीमा को ओहदे से हटा दिया है। डॉक्टर अरशद अली चीमा को महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन रिपोर्ट करने का हुक्म दे दिया गया है। महकमा स्पेशलाइज्ड एंड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन ने डॉक्टर अरशद अली चीमा को MS एलाइड अस्पताल फैसलाबाद के ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने रमज़ानुल मुबारक स्पोर्ट्स सीरीज़ करवाने की मंजूरी दे दी। मुकाबलों में पंजाब भर के 9 डिवीजन्स की टीमें हिस्सा लेंगी। वज़ीर आला ने कहा कि नौजवानों को खेल की तरफ राग़िब करके इनकी सलाहियतों को उभारना चाहते हैं। स्पोर्ट्स का फ़रोग़ हुकूमत पंजाब की तरजीहात में सर फ़हरिस्त है। रमज़ानुल मुबारक स्पोर्ट्स सीरीज़ में फ़ुटबॉल, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, हॉकी, कबड्डी और क्रिकेट के मुकाबले होंगे। मुकाबलों में पंजाब भर के 9 डिवीज़न की टीमें हिस्सा लेंगी। स्पोर्ट्स मुकाबले स्पॉन्सर्ड होंगे, सरकारी फंड खर्च नहीं किया जाएगा। विनर टीमों को 85 लाख रुपए के इनामात दिए जाएंगे। क्रिकेट, हॉकी, कबड्डी, बैडमिंटन,
فٹ بال اور ٹیبل ٹینس کے ونر کو 2-2 لاکھ روپے کیش پرائز دیا جائے گا۔ ہاکی کے مقابلے منی ہاکی اسٹیڈیم میں 7 سے 11 اپریل تک روزانہ رات کو منعقد ہوں گے۔ فٹ بال اور کبڈی کے مقابلے پنجاب فٹ بال اسٹیڈیم، ٹیبل ٹینس کے مقابلے اسپورٹس جمنیزیم میں ہوں گے۔ بیڈمنٹن کے مقابلے انٹرنیشنل جمنیزیم ہال اور کرکٹ کے مقابلے LCCA کرکٹ گراؤنڈ میں منعقد ہوں گے۔ رمضان اسپورٹس مقابلوں میں 57 ٹیموں کے 903 کھلاڑی اور آفیشلز شرکت کریں گے۔ صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر نے تحصیل رائے ونڈ کے مفت آٹا مراکز کا دورہ کیا اور وہاں شہریوں کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر عامر میر بلاسم مار کی رائے ونڈ اور شیر شاہ ماڈل بازار میں قائم مفت آٹا پوائنٹس پر پہنچے اور انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے مفت آٹے کے لیے آئے مستحق شہریوں سے ملاقات کی اور ان سے درپیش مسائل بارے دریافت کیا۔ صوبائی وزیر عامر میر نے اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حکومت نے مفت آٹا اسکیم کا دائرہ کار بڑھا دیا ہے اور اب بے نظیر کارڈ نہ رکھنے والے مستحقین بھی آٹے کی 2 بوریاں لے سکتے ہیں۔ جب تک رمضان میں تمام مستحقین کو آٹا نہیں مل جاتا، مفت آٹا اسکیم جاری رہے گی۔ یہ اسکیم غریب اور متوسط طبقے کی سہولت کے لیے شروع کی گئی ہے۔ صوبائی وزیر عامر میر نے بتایا کہ حکومت اب تک پنجاب بھر میں مستحقین میں 3 کروڑ 25 لاکھ سے زائد 10 کلو آٹے کے بیگ تقسیم کر چکی ہے۔ نگران صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر نے پنجاب انسٹی ٹیوٹ آف لینگویج آرٹ اینڈ کلچر میں اسلامی خطاطی نمائش کا افتتاح کیا۔ اسلامی خطاطی نمائش کا انعقاد پلاک اور ویسکو PK کے اشتراک سے کیا گیا۔ نمائش میں آیات قرآنی، اسماء الحسنی اور اسماء النبی کے فن پارے نمائش کے لیے رکھے گئے۔ اس موقع پر سیکریٹری اطلاعات و ثقافت علی نواز ملک، ایڈیشنل سیکریٹری کلچر نازیہ جبیں، ایگزیکٹو ڈائریکٹر پکار محبوب عالم اور DG پلاک بینش فاطمہ صاحبی موجود تھیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے صوبائی وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر نے کہا کہ خطاطی ایک اسلامی آرٹ ہے جس کا آغاز وحی النبی سے ہوا اور آج کی نمائش میں آرٹسٹوں نے اپنے فن کے ذریعے دین اسلام سے اپنی والہانہ محبت کا اظہار کیا ہے۔ اسلامی خطاطی میں پاکستانی آرٹسٹوں کو پوری دنیا میں نمایاں مقام حاصل ہے۔ نگران صوبائی وزیر صنعت و تجارت و توانائی SM تنویر کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس، گندم خریداری مہم، گندم خریداری کے لیے وسائل کی فراہمی، مفت آٹا اسکیم اور دیگر امور کا جائزہ لیا گیا۔ محکمہ زراعت، محکمہ خزانہ، محکمہ خوراک اور دیگر متعلقہ اداروں کے حکام نے اجلاس میں شرکت کی۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت نے کہا کہ ماہ رمضان میں مستحق خاندانوں کو مفت آٹے کی فراہمی حکومت کا مستحسن اقدام ہے۔ حکومت کی اس بڑی فلاحی اسکیم سے پنجاب کے 10 کروڑ سے زائد افراد مستفید ہوں گے۔ مفت آٹے کی تقسیم کے پروگرام کی مکمل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ پوری حکومتی مشینری مستحق خاندانوں کو مفت آٹے کی فراہمی کے لیے میدان عمل میں ہے۔ DGPR نیوز اسٹوڈیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہمارا فیس بک، انسٹاگرام اور ٹویٹر پیج اور سبسکرائب کریں گورنمنٹ آف پنجاب کا YouTube چینل۔